4 बजे से लोग पहले पहुंचे तो उस दौरान जब पुलिस ने उन पर लाठियां चार्ज की, और जब लाठी चार्ज करते हुए जब लोगों को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस का भी इस्तेमाल किया गया है, और उसके बाद कई जो है ना उन्होंने कारकुनों को भी जो है गिरफ्तार किया गया है। तो सुहेल आफरीदी को इजाज़त तो दे दी, लेकिन इनको ये अंदाज़ा नहीं हुआ कि सुहेल आफरीदी का इजाज़त इनको बहुत महंगा पड़ सकता है। कराची में इस तरीके से अवाम निकल आई कि मौजूदा हुकूमत, जो सिंध हुकूमत है, वो खुद परेशान हो गई कि हम अब इनको संभाले कैसे। तो इस वजह से जो है ना इन्होंने फ़ौरन जो है ना ये बहाना बनाया कि ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली खबर आपके सामने सुहेल आफरीदी के हवाले से रखते हैं कि उन्होंने किस तरीके से कराची में जो है ना उन्होंने अपने डेरे डाले, और कराची में जो है ना उन्होंने गुफ्तगू की, वो मैं आपके सामने रखूंगा उन्होंने कराची में आकर क्या गुफ्तगू की। दूसरी जानिब आपके सामने ये खबर भी रखते चलूँ कि उस जलसे के दौरान सारे एक बच्चे पर सबकी निगाहें थी, वो कौन था और उसने ऐसे क्या किया जब सबकी निगाह उसकी तरफ थी। ये बच्चा जब अपने वालिद के साथ बाइक पर बैठकर जब सुहेल आफरीदी जब काफिले में सुहेल आफरीदी के करीब पहुंचे तो उन्होंने उनको फ्लाइंग किस किए, और उनकी ये जो है ना किस ज़्यादा वायरल हो गई है, और कई लोगों ने जो है ना उसको ट्वीट करते हुए कई सारी बातें जो है ना उन्होंने लिखी। उस हवाले से भी आपके सामने कुछ चंद हकाइक रखूंगा। तीसरी खबर आपके सामने जो रखूंगा वो सिंध हुकूमत के हवाले से रखता हूँ कि जब एनओसी जारी होने के बावजूद फिर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्यों रोका गया है इस मामलात से। तो इस पर भी जो है ना काफ़ी सारी खबरें ज़ेर गर्दिश है, और वो सहाफ़ियों के दरमियान जो है ना अब जो तल्ख़ कलामियाँ भी शुरू हो गई है, चाहे वो मीडिया पर हो, सोशल मीडिया पर हो। जब से कराची में जलसा होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो साइड पे, लेकिन बाकी अगर हुकूमत, सिंध हुकूमत और सहाफ़ियों को अगर देखा जाए तो सब बौखलाहट का शिकार है, और हर बंदा जो है ना अपनी तरफ से अपने अपने तज़िये दे रहे हैं, जिसमें ये भी कहा जाता है कि सुहेल आफरीदी ने जब भी कोई ऐसी बात कही, और जब जलसे में कोई ऐसी बातें कही जिसको आप सुन के भी जो है ना हैरान हो जाएंगे। और मैं आपके सामने ये भी रखता चलूँगा कि जो कराची में जिस तरीके से जलसा हुआ उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इजाज़त मिलने के बावजूद भी जो है ना उनको लटकाया गया। उसको इस वजह से लटकाया गया है कि उनको उनका कहना था कि जो जिना ग्राउंड है वो वफाक में आता है, और जो अमन जो है हम सिंध की हुकूमत से, हमारी हुकूमत सिंध में है, तो वो ग्राउंड जो है ना वो वफाक में आता है। तो इस वजह से हमने कोई जो है ना इजाज़त तो दी है, लेकिन हमें फिर भी जो है ना उसके बावजूद वफाक से हमें पूछना पड़ेगा। तो ये उन्होंने जो है ना एक बहाना बनाया है सिंध हुकूमत ने। याद रहे कि एक खबरें बहुत सी ज़ेर गर्दिश है, लेकिन मैं आपके सामने सिर्फ ये रखते चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब जो है ना इनके खिलाफ जो है ना एक मुज़ाहमती तहरीक जो है ना शुरू कर लिए है। याद रहे कि अब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब से कराची में अपना पड़ाव डाला है, याद रहे कि इससे पहले अगर पंजाब में जिस तरीके से उन्होंने किया है, लेकिन पंजाब में इस तरीके से जो स्ट्रीम मूवमेंट का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आगाज़ किया, और बिलखुसूस सुहेल आफरीदी ने जिस तरीके से आगाज़ किया, लेकिन उसको ये लोग किसी और जानिब लेके जा रहे थे कि अब जिस तरीके से हमने पंजाब में पाबंदियां लगाई, लोग नहीं निकले, और कई जो लोग निकले लेकिन इस तरीके से नहीं निकल पाए जिस तरीके से कराची में निकले। अब कराची का तो 3 साल रिकॉर्ड जो है ना सुहेल आफरीदी ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना रिकॉर्ड जो है ना सुहेल आफरीदी ने तोड़ दिया है कि किस तरीके से जो है लोग वहाँ पर जमा हुए, और लोगों को हुजूम वहाँ पे जमा हुआ। सुहेल आफरीदी का जो है ना उन्होंने इस्तकबाल किया। लिहारी हो, शारा फैसल हो, और कयूमाबाद हो, कई जगहों पर सुहेल आफरीदी ने रुक कर जो है वहाँ पर तकरीर की है, लोगों में गुल मिले हैं, और जो लोग छतों में जो है ना देख कर जो है ना अभी बाहर आ गए, और किस तरीके से लोगों ने सुहेल आफरीदी को वेलकम किया और उनको खुशामदीद कहा। याद रहे कि जिस तरीके से सिंध हुकूमत का रवैये के हवाले से मैं आपके सामने खबर रखते चलूँ कि सिंध हुकूमत का जो रवैया रहा वो इंतहाई एक तरीके से अगर देखा जाए तो सही नहीं था सुहेल आफरीदी के हवाले से, क्योंकि ये कहते थे कि हमने जब एनओसी जारी हुई और हमें इजाज़त जब मिली जलसा गाह में आने की, तो वहाँ पर भी कारकुनों पर जो है ना लाठियाँ बरसाई गई, और जब लाठियाँ बरसाने के बाद पुलिस से जब आवाम जो है ना मुश्तइल हुई, और कई लोगों ने जो जिना ग्राउंड के अंदर जो लोग जल्दी पहुंचे थे, जो हालांकि जलसेगा का टाइम 4 बजे के बाद का था, लेकिन जब 4 बजे से लोग पहले पहुंचे तो उस दौरान जब पुलिस ने उन पर लाठियाँ चार्ज की, और जब लाठी चार्ज करते हुए जब लोगों को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस का भी इस्तेमाल किया गया है, और उसके बाद कई जो है ना उन्होंने कारकुनों को भी जो है गिरफ्तार किया गया है। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं करता चलूँ कि अगर सुहेल आफरीदी को अगर ये आवाज़ सुहेल आफरीदी तक पहुँचे, ये एक सारिफ ने भी लिखा था और मैं भी आपके सामने रखूँ कि वो कहते हैं कि ये मेरी आवाज़ जो है ना जहाँ जहाँ तक पहुँच रही है उसको मज़ीद आगे शेयर करो, ताकि सुहेल आफरीदी तक मेरी आवाज़ पहुँचे, और उसको इस बात का एहसास दिलवाता चलूँ कि अगर वो केपी पहुँच कर भी वहाँ से तकरीर करके सिंध हुकूमत से यह दरख्वास्त कर सकता है कि जो जलसागाह में जो लोग जिन लोगों की गिरफ्तारियां हुई है उनको फौरी रिहा किया जाए। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ हम खुद जो है ना वहाँ पर ग्राउंड पर मौजूद थे, और किस तरीके से पुलिस गिरफ्तारियां कर रही थी, और जो भी अल्लाह के खिलाफ वर्जियों की वजह से पुलिस गिरफ्तारी कर रही थी, लेकिन उनको जो है ना जो खिलाफ वर्जियाँ जो आवाम ने की है उनकी वजह से उनको गिरफ्तार किया गया। लेकिन अब हुकूमत को जो है ना दलेरी का मुजाहरा करके जो है ना, और जो एक हमदर्दी का मुज़ाहिरा करते हुए उनको जो है ना रिहा कर देना चाहिए। वरना सुहेल आफरीदी इस पर जो है ना क्या नोटिस लेता है, और अपनी
ویڈیو پیغام یا اپنے ٹویٹ میں جو ہے نا اس حوالے سے وہ بات کرتے ہیں یا نہیں۔ لیکن اگر سندھ کے حوالے سے آپ کو بتاؤں کہ جس طریقے سے کچے کے ڈاکو جس طریقے سے سندھ میں تھے، ان رستوں سے بھی جو ہے نا کئی صحافی دعویٰ کر رہے ہیں کہ سہیل آفریدی ان رستوں سے آیا جہاں پر کچے کے ڈاکو تھے، ان کی جان کو خدشہ تھا، لیکن اس کے باوجود جو ہے نا انہوں نے کراچی پہنچ کر جو ہے نا انہوں نے جو ہے نا جلسہ میں جو ہے نا شرکت کو یقینی بنایا۔ لیکن اب یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہے کہ سہیل آفریدی رات گئے جب انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا اور سندھ حکومت کو انہوں نے ایکسپوز کیا، جس کے بعد وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے بھی جو ہے ان سے ملنے سے انکار کیا، کیونکہ اس کو پتہ تھا، اس چیز کا اندازہ تھا۔ لیکن یہ حکومت جو سندھ حکومت بالخصوص یہ اس بیوقوفی کا شکار تھی کہ ہم جو ہے نا سہیل آفریدی کو جو ہے نا اجازت دیں گے، ہم بہت جو ہے نا جمہوریت کو جو ہے نا ہوا دیں گے، اور ہم جمہوریت کو جو ہے نا پسند کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا انہوں نے سہیل آفریدی کو اجازت تو دے دی، لیکن ان کو یہ اندازہ نہیں ہوا کہ سہیل آفریدی کا اجازت ان کو بہت مہنگا پڑ سکتا ہے۔ کراچی میں اس طریقے سے عوام نکل آئی کہ موجودہ حکومت جو سندھ حکومت ہے وہ خود پریشان ہو گئی کہ ہم اب ان کو سنبھالے کیسے۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا انہوں نے فوراً جو ہے نا یہ بہانہ بنایا کہ یہ گراؤنڈ جو ہے نا وفاق میں آتا ہے، اور جو ہے نا انہوں نے جو بھی اپنے جو بہانے انہوں نے بنائے، اور پھر جو ہے نا معاملات آپ کے سامنے ہے کہ کس طرف گئے۔ دوسری جانب جو کارکنوں کی گرفتاری ہوئی ہے اور جو ورکر کی گرفتاری جو ہوئی ہے، اس حوالے سے بھی جو اگر ایک طریقے سے اگر دیکھا جائے تو اس پر جو ہے نا مراد علی شاہ کو بھی جو ہے نا نوٹس لے لینے چاہیے، کیونکہ جو بھی ورکر بیچاروں کا تو کیا غلطی تھی، ان کو تو سہیل آفریدی کے لیے آئے تھے، اور جب سہیل آفریدی کے لیے آئے تو اب ان کو جو ہے نا اب رہا کر دینا چاہیے تھا، کیونکہ اگر جس طریقے سے آپ بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کو رہا کریں گے تو آپ کے ساتھ عوام کی مزید جو عوام میں جو ہے نا آپ کا مقبولیت بڑھے گی نہ کہ کم ہوگی۔ جس طریقے سے اگر آپ ظلم کرو گے، اور جس طریقے سے اب ورکر آپ نے گرفتار کیے ہیں یا کئی لوگ آپ نے گرفتار کیے ہیں، اگر آپ اس کو رہا کرتے ہو تو اس میں اور بریکنگ نیوز یہ چلتی ہے کہ ہم نے جو جلسہ گاہ سے لوگ پکڑے تھے اور خلاف ورزی پر جو ہے نا ہم نے ان کو اس کے خلاف ورزی کرنے پر کے باوجود بھی جو ہے نا سندھ حکومت ان کو رہا کرتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا اقدام ہوگا سندھ حکومت کے حوالے سے، لیکن دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں سندھ حکومت اس پر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن یاد رکھا جائے کہ عوام نے مزاحمت کی، سہیل آفریدی کے ساتھ مل کر ایک تاریخ رقم کی، اور اس مزاحمت کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا کہ کس طریقے سے سہیل آفریدی کو روکنے کی کوشش کی، عوام کو روکنے کی کوشش کی، لیکن اس کے باوجود پوری عوام سڑکوں پر نکل لا کے موجودہ حکومت کو ایکسپوز کیا۔ یہ تو تھی کراچی کے احوال جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ دوسری خبر آپ کے سامنے محمود خان چکزئی کے حوالے سے رکھوں گا کہ انہوں نے جلسے کے دوران جو ہے نا انہوں نے بڑا دعویٰ کر دیا، حالانکہ جس طریقے سے کراچی میں جلسہ ہو رہا تھا اس وقت جو ہے نا محمود خان چکزئی نے بڑا دعویٰ کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ 9 مئی پر جو ہے نا معافی مانگ لے، تو ہم ان کو خود جو ہے نا ہم سے معافی مانگنی پڑے گی، کیونکہ ہمارے ساتھ جو 3 سال سے ہمارے ساتھ جو رویہ رکھا گیا وہ انتہائی افسوسناک ہے، اور موجودہ حکومت کو ہمارے ساتھ ایسا رویہ نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ ہمیں پولیٹیکل سپیس نہیں دی گئی تھی، اور ابھی بھی جو ہے نا ہمیں پولیٹیکل سپیس نہیں دی جا رہی، لیکن یہ جو ہے نا کافی افسوسناک بات ہے۔ اور جو لوگ 9 مئی کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ 9 مئی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کو معافی مانگنی چاہیے، تو میں ان لوگوں کو یہ واضح کر دوں کہ 9 مئی کے معافی وہ لوگ مانگیں گے جس نے 9 مئی کیا ہوا ہے، اور معافی ہم نہیں، آپ مانگو گے معافی۔ یہ جو محمود خان چکزئی نے جو ہے نا واضح پیغام جو ہے نا 9 مئی کے حوالے سے کر دیا۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز سہیل آفریدی کے حوالے سے بھی 9 مئی کا مقدمہ میں سہیل آفریدی کی بھی جو ہے نا وارنٹ جو ہے نا نکلے ہیں، اور ان کے جو 9 مئی کے کیسز میں جو ہے نا وہ ملوث پائے گئے تھے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس پر کیا فیصلہ ہوتا ہے، اور کس طریقے سے سہیل آفریدی کی گرفتاری یا ان کے حوالے سے حکومت کیا اقدام اٹھاتی ہے۔ خبریں اور بھی ہے، لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔